अस्सलाम अलैकुम। ये देख रहे हैं सर जी, ये नूडल्स हैं। नूडल्स तो नहीं हैं। और ये घर का बना हुआ कबाब है आलू का। और ये एम से मुनसिफ है। वाह जी वाह, ठीक है। तो ये हम जनाब खा रहे हैं आज घूमती चाय में। बहुत मज़े का, देखने में भी अच्छा लग रहा है ना आपको। ये केचप से लिखा हुआ है एम एम, ठीक है। तो ये जनाब अली आपकी घूमती चाय भी तैयार है बिल्कुल। ये देखें, ये आए हाय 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 घूमती चाय। नारा लाओ, तुसी नारा लाओ, आज बनाओ नारे ਇਹਦੇ ਤੇ बनाओ। घूमती चाय इमरान को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, नवाज शरीफ को लाए, पाकिस्तान बचाए, इमरान को फट्टे चढ़ाए। कोई तुसी भी बनाओ ना, तुसी भी बना के भेजो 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 भेजो। हाँ जी, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। पता है थानू, इमरान खान को बड़ी उम्मीद थी, बड़ी लॉबिंग की गई अमेरिका में कि जनाब इमरान खान को किसी तरीके से जो 20 जनवरी को हलफ बर्दारी की तकरीब हो रही है उसमें दावतनामा जारी करवा दिया जाए। सर जी बड़ी बड़ी कोशिश की है इन्होंने। अमेरिकी जो लॉबिंग फर्में हैं ना, वो इमरान खान के लिए बड़ी कोशिश की, लेकिन ट्रंप ने पता की क्या, ट्रंप ने कहा मैं एडा कमला भी नहीं हाँ कि ताड़े मुजरम नू मैं जेल चो भेजा खत कि आ बई साड़ी हलफ बर्दारी थे। नहीं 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 सर जी, पाकिस्तान है जो सिर्फ बिलावल भुट्टो नू बुलाया गया है, ये एजाज़ बिलावल भुट्टो को मिला है, ठीक है। तो बिलावल भुट्टो साहब जा भी रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इसको हमने ज़ाती हैसियत में बुलाया है। बाकी वो बता रहे हैं कि जनाब उसके ट्रंप की हलफ बर्दारी में जो 3 बड़े अमीर तरीन दुनिया के लोग हैं ना, जैसे एलोन मास्क है, वो जिक बर्गर है, और एक और जोसेफ है या कौन सा है, ये इनका ख़ास नुमाया मकाम पे इन तीनों को बिठाया जाएगा। देखा सर। और ये तीनों अमीर तरीन आदमी ने जो है वो उससे बड़ी दोस्ती की हुई है ट्रंप से। तो ट्रंप ने कहा तुसी आओगे। इसराइली वज़ीर आज़म को भी बुलाया जा रहा है। पता लगा कि जनाब उसको 123 मुल्कों ने उसके वारंट गिरफ्तारी जारी किए हुए हैं, वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वाले। तो वो कहते हैं जी वो गिरफ़्तार भी हो सकता है, लेकिन अमेरिका उसमें शामिल नहीं है जिन्होंने वारंट गिरफ्तारी जारी की हैं, ठीक है। तो ये सूरत हाल है। तो हुन देखते हैं जनाब अली के दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। लेकिन बिलावल को साजी दावतनामा मिल गया है, ये तारीफ़ करनी पड़ेगी आपको कि बिलावल, और वो कह रहे हैं कि हमने ज़ाती हैसियत में बुलाया है, ठीक है। एक तो ये खुशखबरी, एक और खुशखबरी जनाब, शुक्र है हमास, गज़ा हमास और इसराइल में जंग बंदी का मुआहदा हो गया है। ये ऐसे करके ये हो गया मुआहदा, हमास मान गई है और उन्होंने कहा जी कि तो तुसी साढ़े जंगी कैदी छोड़ो, असी तुहाडे छोड़ेंगे। हमास ने वैसे मुकाबला बड़ा किया है सर जी, जुल्म हुआ है हमास के ऊपर, क्योंकि पूरी दुनिया के जो यूरोप और ये सारे लोग तो अमेरिका और ये सारे इसराइल के साथ थे ना, और हमास के साथ तो कोई भी नहीं था, अपने इस्लामी मुल्क भी नहीं सन, ठीक है। तो लेकिन फिर भी उसने मुकाबला तो दिले नातवा ने खूब किया, ठीक है ना। मुकाबला तो कीता गया ना सर जी। अच्छा ये हुआ है। और दूसरी बड़ी खबर आपने देखी है कि बिजली की कीमत हाल है साड़ी नहीं हाल है साड़ी नहीं, लेकिन उम्मीद रखो जहाँ गाड़ियाँ इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ चार्ज होंगी ना, उसका रेट था पहले 71 रुपये, सीधा कट लगा के हाफ उन्होंने 39 रुपये कर दिए। तकरीबन आधी बिजली सस्ती की है, आधी। और यही कट इंशाल्लाह मैंने आपको बताया था कि फरवरी से आगे जो है ये कट इधर भी लगे थे। आज उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, अवैस लगारी ने, कह रहा जी हम बड़ा इसके ऊपर सोच रहे हैं, IMF से इजाज़त भी लेनी पड़ती है ना सारे इस हवाले से। इधर फिर दुख भी होता है थोड़ा सा कि यार हमारा मुल्क है
اور ہم اپنے ملک میں غریب کو اگر بجلی سستی کرنی ہو تو IMF سے پوچھنا پڑتا ہے کہ بھائی بھن اجازت دیو اسی ذرا بجلی سستی کر لئیے. جیسے PTI والے ہر بات پوچھتے ہیں نا بانی سے کہ بانی انہوں نے سانو چاہ دیتی ہے, چاہ پی لئیے. بانی کہتا ہے چلو پی لو. پھر کہتا ہے جی وہ دوسرے دن پھر جاتے ہیں کہ بانی اسی بسکٹ نہیں سن کھا دے, انہوں نے نال بسکٹ بھی رکھے سن, ہوں اگلی میٹنگ ہے جیسی بسکٹ بھی کھا سکنے ہیں. ٹھیک ہے, یہ صورتحال ہے. اور کل جو ہے وہ میٹنگ ہے, کل انہوں نے میٹنگ پہلے 15 کو رکھی تھی, آج کی, تو اب انہوں نے کل ہو گیا نا, آج ہی سمجھ لو 16 تاریخ کو پھر میٹنگ ہے. اور یہ میٹنگ ویسے بڑے بڑے جو جگادری ہیں نا, بڑے جو یہ تجزیہ کرنے والے, وہ تو کہہ رہے ہیں فیل ہی سمجھو نا چودھری صاحب, نہ ہی سمجھیے تے نہ ہی سمجھو, لیکن کوئی پتہ نہیں بیچ میں سے حالات کو ایسے نکل آئے. ٹھیک ہے, تو عمران خان مین تو ان کا ہے کہ عمران خان کو رہا کرو. اور آج ایک وکیل بتا رہا تھا, جیسے میں نے آپ کو بتایا, کہ فوجداری کیسوں میں کبھی بھی جوڈیشل کمیشن نہیں بنتے. وہ FIR ہوتی ہے, FIR کے بعد اگر آپ بے گناہ ہیں تو آپ بری ہو جاتے ہیں, گناہ گار ہے تو سزا ہوتی ہے. اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن نہیں بنتے. کون سے جوڈیشل کمیشن؟ آپ سپریم کورٹ کی بات کرتے ہیں, یہی کیس سپریم کورٹ میں جائے گا. فرض کرو عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے 9 مئی والے کیسوں میں, وہ اپیل کرے گا ہائی کورٹ میں, ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ, تو یہی جج ہوں گے نا. یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی سپریم کورٹ کے سینئر ججوں کا جی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. اور بھئی آپ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہو. اس کے اوپر یہ بالکل بچوں والی مطالبہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن بناؤ. اول تو اس کے اوپر حکومت کو بیٹھنا ہی نہیں چاہیے تھا کہ یہ دو کیا مذاکرات ہیں. پہلے عمران خان سے معافی تو منگوائیں, اندر کھاتے تو وہ معافی مانگ رہے, پبلکلی منگوائیں تاکہ پتہ چلے انہوں کہ عمران خان کتنے پانی دے وچ ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ان کو کرنا چاہیے, لازمی کرنا چاہیے ان کو یہ. اور جناب آخر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ حکومت ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہی ہے کہ یار 20 ارب ڈالر دی عالمی بینک نے منظوری دیتی ہے. 20 ارب ڈالر. ٹھیک ہے, تو وہ مبارکبادیں مل رہی ہیں. اور بنگلہ دیش ساڑھے کو جی JF تھنڈر 17 خریدنے واسطے آئے ہیں. انڈیا کو یہ بھی تو غصہ لگا ہے نا کہ پاکستان پھر بنگلہ دیش, جب سے بنگلہ دیش بنا ہے 1971 سے پہلی دفعہ پاکستان کی فوج, بنگلہ دیش کی فوج نے پاکستان میں وزٹ کی ہے, اور اب پاکستان سے وہ JF تھنڈر خریدنا چاہ رہا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے نا, یہ انڈیا کو ہضم نہیں ہو رہی. اس لیے انڈیا نے کہا جی پاکستان دہشت گردی والا ملک ہے, اس لیے انڈیا کرکٹ کھیلنے چیمپئن ٹرافی کے لیے نہیں آ رہا. سر جی وہ جدھر بھی جاتا ہے, اور انڈیا کا یہ حال ہے کہ اس کو کینیڈا نے اپنے ملک سے نکال دیا ہے, امریکہ نے وارننگ دی ہے, اور دوسرے ممالک جہاں یہ دہشت گردی کر رہا ہے سکھوں کے ساتھ. یہ تو سب سے بڑا دہشت گرد ویسے دنیا میں اگر کوئی ہے نا وہ انڈیا ہے. ایز اے ملک وہ انڈیا ہے, جس کو کینیڈا نے, نیوزی لینڈ نے, سب نے کہا ہے کہ یہ دہشت گرد ملک ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, تو باقی انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اور سناؤ تسی ٹھیک ٹھاک ہو, خیر خیریت ہے, تے تکڑے رہو. تے میرا حال یہ ہوتا ہے کہ میں جب دفتر سے آتا ہوں نا, 1 گھنٹہ جب میں آرام کر لیتا ہوں تو اب میرا دل کر رہا ہے میں دوڑوں, بھاگوں. ٹھیک ہے, کیونکہ 1 گھنٹہ آرام ملنا وہ بیٹری ریچارج ہو جاتی ہے نا سر جی. بزرگ بندے ہیں نا, بیٹری ریچارج ہو جاتی ہے تو پھر اسی تکڑے, پھر وہ موبائل جی میں 100 تے آ جائے نا تو خوشی ہوتی ہے نا 100 تے, اس طرح سے ہو جانے. اللہ حافظ. سر جی میں بڑی خوشی سے ویڈیو بنا رہا تھا, لیکن ویڈیو کے اختتام پہ نا آخر میں ایک افسوسناک خبر یہ آ گئی پیٹرول کے حوالے سے کہ پیٹرول پھر حکومت نے 3.5 روپے جو ہے نا وہ مہنگا کر دیے, 3 روپے 47 پیسے. اور ڈیزل بھی مہنگا کر دیے. سر یہ زیادتی ہے. پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 256 روپے 13 پیسے ہوگی, وہ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 61 پیسے فی لیٹر اضافہ. ڈیزل میں بھی اضافہ کر دیا ہے,
पेट्रोल में भी। क्यों भाई? इसलिए कि हम खुश हो रहे हैं कि 20 अरब डॉलर हमें मिले हैं। तो यार ये कोई अवाम को भी कुछ दो कि साले डॉलर अपनी जेब में डालने हैं आपने। इतने बड़े बड़े खबरें आप सुना रहे हैं, महंगाई ज़ीरो पे चली गई है, हर चीज़ हो गई है, बैंक में पैसे भर गए हैं, तो अवाम तो बेचारी रुल जाएगी। नई कीमतों का इतलाक जी रात 12 बजे से होगा। 3.5 रुपए लीटर महंगा किया है, बहुत ज़्यादती की है, बहुत ज़्यादती की है रियली। मैं सारा बड़ी खुशी से जो वीडियो बना रहा था ना, मुझे यकदम ये अफसोस हो गया, बिल्कुल बहुत अफसोस हो गया।